अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देख रहे हैं आप आपस की बात। मैं हूं मुनीब फारूक और मेरे साथ मौजूद हैं नजम सेठी साहब। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये कहना गलत ना होगा कि आजकल जो भी वक्त गुजर रहा है वो हर लम्हा काफ़ी इवेंटफुल है। लम्हा बलम्हा तब्दीली हो रही है और इस तब्दीली को फोकस किए हुए जियो न्यूज़ और आपको अपडेट भी दे रहा है। मैं आपके सामने टिकट्स भी होंगे कि मलिक रियाज साहब इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं और अब देखना यह है कि कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जाकर वो किस किस्म के सबूत पेश करते हैं। और जिस बॉम्ब शेल का जिक्र जाहिद बुखारी साहब ने किया है, क्या वाकई वो एक बॉम्ब शेल है या कुछ भी ना हो। एक और बहुत अहम केस की समाअत हुई, बलूचिस्तान अमन अमान केस की, और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बड़ी बरहमी का इजहार किया इस बात पर कि जो प्रेस ब्रीफिंग और जिस तरह की मीडिया टॉक IGFC ने की थी वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ के हुक्मरान जो उनके अहकामात हैं उनकी खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी है। अब देखना यह है कि जिस बात का इशारा जनाब चीफ जस्टिस साहब ने आज फरमाया है, क्या वो मुमकिन है किसी स्टेज पर जाकर या नहीं। और सबसे अहम बात यह नाज़रीन कि आने वाले दिनों में अरसलान इफ्तिखार केस के हवाले से और क्या क्या डेवलपमेंट्स हो सकती हैं और क्या इसका ताल्लुक किसी और बात से भी है। आज के प्रोग्राम में हम सेठी साहब से डिस्कस करेंगे। सेठी साहब, सबसे पहले अच्छा मलिक साहब आ गए हैं, ये थोड़ा आगे चल के बात करेंगे। बहुत से लोग ये सवाल पूछते हैं सेठी साहब कि यहाँ पर सारी बातें हो रही हैं अरसलान इफ्तिखार साहब के हवाले से कि ये हो गया, लेकिन लोग कहते हैं कि जिसने इल्ज़ाम लगाया, जिसने ये सब कुछ किया, उसको भी उसका कैरेक्टर भी देखना चाहिए कि वो कितना बिल्कुल कंट्रोवर्शियल आदमी है या नहीं है, या बिल्कुल साफ आदमी है नहीं है। इसके बारे में आप क्या कहेंगे? मलिक रियाज साहब का क्या असेसमेंट है आपकी? जी हाँ, मैंने पहले भी कहा था कि कंट्रोवर्शियल शख्स हैं, इसमें कोई शक नहीं है। बड़े दोस्त हैं इनके, दुश्मन कम ही है। जैसे प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी कहा, वो सबको जानते हैं। वजाहत नहीं की मगर सबको जानते हैं। तो अर्ज़ ये है कि उनकी रेपुटेशन जो भी है, इस किस्म के सिलसिले में रेपुटेशन सेकेंडरी होती है और जो इल्ज़ाम की नौयत होती है उसको इन्वेस्टिगेशन करना बड़ा ज़रूरी होता है। गलत लोग भी, बुरे लोग भी सही इल्ज़ाम लगा सकते हैं। तो यहाँ मलिक साहब का कैरेक्टर जो है वो सेकेंडरी है इस इशू में। अच्छा, प्राइमरी इशू ये है कि क्या जो वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं वो सही है या गलत है। अगर वो सही निकलता है तो फिर ये कि किसने लगाया वो उसकी कोई अहमियत नहीं रहती। आपने देखा मेमो गेट के अंदर क्या हुआ था। मंसूर एजाज साहब के बारे में ये कहा जाता था कि वो तो पाकिस्तान के खिलाफ है, मगर अदालत ने ये फैसला किया कि वो अपनी जगह पे, हम उनका जो एविडेंस है उसको हम देखेंगे, उनके किरदार को नहीं देखेंगे। अगर एविडेंस पक्का है, अच्छा तकड़ा है, तो फिर केस बनेगा। तो उन्होंने तो इसीलिए वही अगर असूल यहाँ भी इख्तियार किया जाए, इस्तेमाल किया जाए, तो एविडेंस जो है उसका वजन है, मलिक रियाज के किरदार का वजन नहीं है। अलबत्ता अगर एविडेंस गलत हो या सबूत ना हो तो फिर वो रेलेवेंस उसका आ जाता है कि अगर इस बंदे का जो किरदार है वो भी अच्छा नहीं है और ऊपर से एविडेंस भी खराब है, तो फिर मोटिव क्या थी, तो फिर इसको हॉल अप किया जा सकता है। मगर अभी वो स्टेज नहीं है। अभी स्टेज है क्या एविडेंस है या नहीं है। जायद साहब कह रहे हैं बम फटेगा, तो देखते हैं ना क्या बम है, कितना वजन है और किस तरीके से वो उसका प्रूफ दिखाया जाएगा कि नहीं। फिर उसके बाद अगली बात आएगी कि इसके पीछे मोटिव क्या थी या क्या था। अच्छा, ये मोटिव वाली बात सेठी साहब आपने भी की है। मोटिव ज़ाहिरी तौर पर अगर किसी को पैसे दिए गए हैं या किसी को फेवर्स दी गई हैं तो वो किसी अच्छे मकसद के लिए थोड़ी दी गई होंगी। जाहिर है, जाहिर है। तो जिसने लिया है उसने भी कोई अच्छे मकसद के लिए तो नहीं लिया होगा। तो मैं फिर आपसे ये कहूंगा कि जिसने लिया है वो पहले देख लिया जाए कि उन्होंने क्यों लिया, फिर दूसरी तरफ जाया जाए कि इन्होंने क्यों दिया। अच्छा सेठी साहब, कुछ लगता है कि कुछ अनकंफर्टेबल क्वेश्चंस भी उठाए जाएंगे, चुभते हुए सवालात भी, और शायद ये भी है कि उनका जवाब देते हुए बहुत से लोगों को तकलीफ भी हो। अब जैसे अगर ये बात की जाए कि जी अगर किसी एक मकसद के लिए कि जी इन्फ्लुएंस करने के लिए पैसे दिए गए, तो ये भी देखा जाएगा जी कि क्या जो मामलात हैं ज़ेर इल्तवा, उनमें कोई सॉफ्टनेस दिखाई गई या नहीं दिखाई गई। ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है और इसमें सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स कैसे सीक्वेंसिंग हुई वो इम्पोर्टेंट है। कहना यह है कि किसी किस्म की नरमी नहीं दिखाई गई इनके केसेस में चीफ जस्टिस साहब ने, और एक केस के बाद दूसरा केस बनता गया। सो इनफैक्ट नरमी तो नहीं, सख्ती दिखाई गई। और अगर ऐसी सूरत हाल है, सख्ती दिखाई गई, तो फिर और अगर ये प्रूव हो जाता है कि अरसलान ने पैसे लिए हैं, तो फिर तो ऐसे लगेगा ये नहीं कि मलिक रियाज उनको ढूंढ ढूंढ के लाते थे और पैसे देते थे जबकि उनको नजर आ रहा था कि सख्ती होती जा रही है। फिर तो ऐसे लगेगा कि जैसे अरसलान उनको कहता रहा कि सख्ती हो रही है, मुझे पैसे दे, मैं नरमी करवाऊं।
آپ دیکھ رہے ہیں نا سیکوینس کیسے صحیح ہے. تو اس لیے یہ دیکھنا ہے کیونکہ چیف جسٹس صاحب نے تو کوئی نرمی نہیں شو کی. تو یہاں تک تو بڑا کلیئر ہے کہ وہ جو ارسلان نے جو کیا ہے وہ ارسلان نے اپنی طرف سے کیا ہے, اپنے تئیں کیا ہے. ایبسولوٹلی یہ تو کلیئر ہے نا, کیونکہ اگر اس میں کوئی نرمی دکھائی ہوتی تو وہ نظر آ جاتی, ظاہر ہوتی. مگر پھر دوسرا سوال یہ کھڑا ہوتا ہے کہ اگر نرمی ہوتی تو شاید یہ سٹیج ہی نہ آتی. صحیح. تو اس میں ارسلان کا رول بڑا کریٹیکل ہے. اچھا سعید صاحب آگے تھوڑا سا چلتے ہیں. کیا یہ بات کمپریہنڈ کی جا سکتی ہے کہ ان جیسے کل اب بات ہو رہی تھی, آپ بھی موجود تھے, جیو نیوز کا پروگرام ہے بڑا مقبول, لیکن اس میں وہاں میڈیا کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. آج ارسلان افتخار صاحب نے شاید اسی کا حوالہ دیا کہ جی حامد میر صاحب نے شاید کوئی ذکر کیا ہے کہ جی ان کی فیملی کی, ان کی شاید والدہ کی تصویریں ہیں یہ وہ. تو آج وہ کافی جذباتی بھی ہو گئے تھے ارسلان افتخار صاحب. تو آپ کو کیا لگتا ہے, وہ کہہ رہے تھے کہ جی فیملی کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, جو بھی تعلق ہے میرا ہو سکتا ہے, یہ بھی بات انہوں نے کلیئرلی نہیں کی. لوگ کہتے ہیں فیملی کو امپلیکیٹ نہ نہیں. دیکھیے منیب ارسلان صاحب جو ہیں وہ پتہ نہیں کس قسم کے بیان دے رہے ہیں. ایک وقت انہوں نے بیان یہ دیا پبلک میں نہیں, ایک صحافی کو جنہوں نے اس کے بارے میں کھل کے لکھا کہ انہوں نے مجھے یہ کہا کہ ہاں میں نے پیسے لیے یا میں نے کوئی اس قسم کی ہاسپٹیلٹی انجوائے کی ہے, مگر اس میں یہ تھا, مگر اس میں یہ تھا. دوسری طرف ان کے وکیل پبلک پلیٹ فارم پہ کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں کہ سارا کے سارے جو الزام ہے یہ سب جھوٹ ہے. تو اب ہم کس کو یقین کریں؟ ان صحافی کو یقین کریں جو کہ کہہ رہے ہیں انہوں نے مجھے یہ کہا ہے, اور ارسلان صاحب نے ان صحافی کا جو اکاؤنٹ ہے جو سب اخباروں میں چھپا ہے اس کو ڈینائی نہیں کیا. یا تو نہ کہیں کہ یہ غلط کہہ رہا ہے, ٹھیک ہے, انہوں نے ایک بات کی, کچھ حد تک تسلیم بھی کی اپنی گلٹ, اور پبلک میں وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں. تو مطلب ہے یہ ان کا بھی جو پوزیشن ہے نا وہ کوئی کلیئر نہیں آ رہی ہے اس وقت. تو یہ سارا دودھ کا دودھ اور پانی کا وقت آ گیا ہے. یہ ہونا چاہیے, یہ ساری اسپیکولیشن جو ہو رہی ہے یہ اب سامنے آنی چاہیے. اس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ ملک ریاض صاحب کچھ عرصے سے باہر تھے اور یہ اسپیکولیشن چل رہی تھی کہ یہ بلاسٹ کریں گے جب باہر ہوں گے. ایگزیکٹلی اسی پہ آ رہا تھا. آ رہے ہیں تو وہ اس کا میں آپ کو پریمپٹ کر دیتا ہوں کہ وہ یہ کہ وہ ہر روز نئی خبریں آ رہی تھیں, اور یہاں تک کہ میں آپ کو بتاؤں کہ ایک بیرونی اخبار نے مجھے کانٹیکٹ کیا اور کہا کہ میں آپ کی انٹرویو کرنا چاہتا ہوں. تو میں نے کہا کس سلسلے میں؟ تو انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس وہ سارے دستاویز ہیں جو کہ اس کیس کے بارے میں ہیں, اور اس لیے اب ہم یہ پرنٹ کرنے جا رہے ہیں, اور آپ مہربانی کر کے ہمیں اس کے اوپر اپنا تبصرہ دیں. یہ کب کی بات ہے؟ یہ پرسوں کی بات ہے. پرسوں. تو میں نے ان سے یہ پوچھا, میں نے کہا کیا ہے آپ کے پاس؟ تو انہوں نے کچھ بتایا, تو وہی چیزیں تھیں جو پہلے یہاں جس کا تذکرہ ہوتا رہا. تو میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں نے کوئی کامنٹ نہیں دینا, کیونکہ اگین جب تک چھپے گا نہیں تو میں کیوں کامنٹ دوں. ان کی جسٹ بیکاز وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس ہے, یہی تو کچھ صحافی کہہ رہے تھے کیا ہم نے دیکھا ہے. تو یہ بات از ناٹ انف. چھپ جائے تو پھر کمنٹ جتنا مرضی لے لیں. تو آئی ریفیوز ٹو گیو اینی کامنٹ. اس سے مجھے یہ ایسے لگا کہ یہ شاید باہر کچھ کرنے والے انہوں نے دے دیا ہے کسی کو, ٹھیک ہے, کیونکہ مجھے انڈائریکٹلی ایسے پتا چلا. مگر پھر یہ فیصلہ کلیئر ہے جو آج زاہد صاحب کہہ رہے ہیں ان کے وکیل, کہ ان کا یہی فیصلہ ہے کہ وہ خود آئیں گے, اور خود آ کے یہی کہہ رہے ہیں نا کہ کل وہ عدالت میں پیش ہوں گے اور بم پھاڑیں گے, میننگ کہ وہ سارا یہ سب کچھ دکھائیں گے وہاں, یا بانٹیں گے جرنلسٹ کے آگے, یا عدالت کو کہیں گے کہ یہ ریکارڈ ہے, اس کو تفتیش کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پہلے دن ہی اگر ہو جاتا, یہ ساری اسپیکولیشن اور یہ نہ ہوتی تو یہ بہتر تھا. بڑی ہماری بدقسمتی ہے کہ یہ چیز جو ہے 8-10 دن سے یہ چل رہی ہے اور لوگ اپنے اوپینینز پہلے ہی بنا رہے ہیں, اور ابھی تک ایویڈنس پریزنٹ ہی نہیں ہوئی. اچھا, یہ بھی آج جسٹس جواد اسخادر نے بھی انہوں نے فرمایا کہ ملک میں اور اس کے علاوہ کوئی بات نہیں ہو رہی. صاحب میں یہاں پر یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ جو ایویڈنس کسی نے دیکھی, چلیں جس نے بھی دیکھی, جو کچھ کہا گیا, لیٹ سے کوئی وربلی کچھ کہتا ہے, ملک ریاض صاحب نے جو باتیں کہی ہیں, تو از اٹ ٹو بی بلیوڈ اور ناٹ؟ کیونکہ بہت سے باتیں اور بھی میڈیا میں گردش کرتی رہیں, مختلف لوگ باتیں کہتی بھی رہیں. بالکل صحیح ہے. بہت اہم سوال ہے کہ اگر ملک صاحب مجھے یا آپ کو یا کسی اور جرنلسٹ کو بیٹھ کے کہتے ہیں کوئی بات, تو کیا ہمیں ساری بات پہ یقین کرنا چاہیے کہ نہیں؟ البتہ اسپیشلی وہ باتیں جس کے بارے میں اس قسم کا دستاویز بھی نہیں ہے. فار ایگزامپل ایک صحافی کہتے ہیں کہ ملک صاحب نے انہیں کہا کہ صدر صاحب نے مجھے, میری صدر صاحب کے ساتھ جب بات ہوئی اس موضوع پہ تو انہوں نے فلانی بات کہی. اب یہ کیا ملک صاحب غلط بیانی کر رہے ہیں یا صحیح بیانی کر رہے ہیں, اس کا کوئی ہمیں پتہ نہیں ہے. اور وہ صحافی جو ہیں وہ بالکل ورڈ فار ورڈ جو ملک صاحب نے کہا تو وہ آگے جا کے لکھ دیتے ہیں, اور ملک صاحب دوسرے دن ڈینائی کر دیتے ہیں, کہتے ہیں میں نے تو کہا ہی نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس قسم کی بہت سی باتیں چلی ہیں, اور یہ باتیں پہاڑ بنتے گئے اور اس کے اوپر انالیسس ہونے شروع ہو گئے. حالانکہ
मलिक साहब अगर खड़े हो के कुछ बात करें पब्लिक के अंदर, रिकॉर्ड हो और फिर उसको डिनाई करें तो और बात है। तो ये हर बात मलिक साहब की मान लेना इन द सेंस वर्बल बात जो है विदाउट एविडेंस हमें नहीं करना चाहिए। वी शुड वेट। अगर अदालत में खड़े होकर कोई बात कहते हैं, कुछ सवाल जवाब होता है, उसके ऊपर वो करते हैं, वो पब्लिक रिकॉर्ड है, फिर हम तबसरा करें उसके। अगर वो प्राइवेटली मुझे कोई बात कहते हैं तो व्हाई शुड आई बिलीव एवरीथिंग ही सेज, क्यों? और फिर यकीन करके मैं सारी जगह पे लिख दूं और बातें शुरू कर दूं और कल को पता लगे वो बात ही गलत थी। अच्छा, एक उसमें थोड़ा सा हम ऐड कर देते हैं सेठी साहब कि आज एतजाज अहसन साहब ने क्या कहा। एक्चुअली जो उन्होंने कहा है वो काफी एंडोर्स करता है एक पॉइंट ऑफ व्यू को। नाज़रीन, ये क्लिप है छोटा सा एतजाज साहब पे, इधर देखिए। वो रोने वाली बात कि मैं फूट फूट के रो पड़ा। मैं अपनी वालदा के मरने पे रोया था, या हकीकत है कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद हो गई हैं तब मैं रोया। इसके अलावा तो मैं नहीं रोया कभी। लेकिन ये है कि डिस्टर्ब ज़रूर हुआ था, दुख ज़रूर हुआ था। अच्छा सेठी साहब, इसमें दो बातें। एक तो ये कि वो जो बातें हो रही थी कि एतजाज अहसन साहब फूट फूट के रोना शुरू होंगे, वो अगर किसी ने मलिक साहब ने की तो वो बात गलत साबित हुई। लेकिन जो ठीक बात है वो ये है कि एविडेंस तो फिर इन्होंने भी देख ली ना, एविडेंस तो फिर मौजूद है। अगर एतजाज साहब ने वो एविडेंस देखी है, हाँ जी, तो इसीलिए परेशान हो गए ना। वकील हैं, इन्हें पता है कि क्या वजन है इन किस्म के दस्तावेज का, सब पता है। सवाल जो पूछना चाहिए तो जो नहीं पूछा, और गालबन वो कल तक सवाल पूछा भी जाएगा मैं समझता हूँ, और अगर नहीं पूछा जाएगा तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा पूछ लिया जाए। हम खुद पूछ लेंगे। हाँ, हम भी पूछ सकते हैं। हाँ, काश याद होता तो फोन करके चौधरी साहब से पूछ ही लेते। हाँ, मुझे भी याद आया। वो ये कि कब पता चला आपको? मीडिया को तो 10 दिन हुए ना पता चला, 20 दिन हो गए होंगे, 2 हफ्ते हो गए होंगे। हाँ। चौधरी साहब को कब पता चला? और चौधरी साहब ने क्या वो सारी इंफॉर्मेशन अपने पास रखी या कहीं और भी पहुंचाई, कहीं और डिस्कस की, नहीं की? ये भी बड़ी अहम बात है ना। एग्जैक्टली। तो ये नहीं पूछा उनसे किसी, ये नहीं पूछा किसी से उन्होंने। लेकिन चलें, अगर मौका मिला तो हम जरूर पूछेंगे। सेठी साहब, अभी आपने बात की कि ये भी बात की जाती है कि जरदारी साहब के नोटिस में आया तो उन्होंने कहा इसको बाहर ना निकाला जाए, इसको वांटेड के शायद साइड पर हो जाए। प्राइम मिनिस्टर साहब ने इसके हवाले से थोड़ी सी बात की है। मैं चाहता हूँ नाज़रीन, इसकी ऑडियो इतनी अच्छी नहीं है लेकिन स्टिल आप जरूर सुने, उसका एक बड़ी रेलेवेंस है। मैं आपसे पूछना चाहूंगा, अगर वो अरसलान का नहीं सुन सकते, मेरे बेटे का तो सुन सकते, तो वो भी प्राइम मिनिस्टर का बेटा है, चीफ एग्जीक्यूटिव का बेटा है, वो खुद बैंक बना दे और खुद उसको हेल्प करे, मैं तो अप्रिशिएट करूँगा। तो मैं इससे ज़्यादा ट्रस्ट क्या कर सकता हूँ और पोस्ट के ऊपर। मगर सिर्फ मैं ये कह रहा हूँ, और ना कोई फौज बेनिफिट हो सकती, फौज बेनिफिट कैसे हो, उनको क्या मिलेगा? क्योंकि वो एक इंस्टीट्यूशन है और इंस्टीट्यूशन को आई डोंट थिंक कि वो इंडिविजुअल्स में पड़े, उनको कोई इतनी जरूरत नहीं है। नाज़रीन, जिनको नहीं समझ आया मैं इसको एंड से शुरू करता हूँ। सेठी साहब, उन्होंने कहा कि इस सारे मामले में, अरसलान इफ्तिखार केस में, फौज का कोई ताल्लुक नहीं हो सकता। वो कैसे बेनिफिशरी हो सकते हैं? वो एक इंस्टीट्यूशन है, उनका क्या है? और उन्होंने बार बार, आज आपको पता है हमारे अखबार में भी आया कि जी कोई स्कोर नहीं सेटल करना, ना पीपल्स पार्टी ने, ना फौज ने विद द जुडिशरी। व्हाट डू यू से टू दैट? इट्स नॉट ट्रू। इट्स नॉट ट्रू, मतलब ये गलत बयानी है। अच्छा। अर्ज ये है कि सबको पता है कि पीपल्स पार्टी को बड़ी सख्त तकलीफ है चीफ जस्टिस साहब से। ये कोई छुपी हुई बात तो नहीं है। चीखें निकल रही है पीपल्स पार्टी की, तो जो मर्जी ऊपर से कहे, अंदर से तो खिल खिल के खुश हो रहे होंगे। दूसरी तरफ आइए फौज, चीफ जस्टिस साहब ने खुद ही हामिद मीर साहब को कहा उस दिन कि अब आप सही लाइन पे आए, जब हामिद मीर साहब ने सजेस्ट किया कि शायद फौज भी नाराज है चीफ जस्टिस साहब से। और तो ये तो अब ये कुछ छुपी भी बातें नहीं है। अच्छा। इसलिए प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये तंज किया कि मेरे बेटे को, उनका मतलब ये था कि आपको खुद बैठना नहीं चाहिए था, अगर करना ही है तो मेरे बेटे को ट्राई करें। एक तरफ अपनी इनोसेंस प्रूव कर रहे हैं कि मैं इतना तकड़ा हूं और मेरा बेटा इतना इनोसेंट है कि आप उसको ट्राई करें, और दूसरी तरफ ये कह रहे हैं आप अपने बेटे के केस के ऊपर नहीं बैठ सकते। तो इसलिए प्राइम मिनिस्टर साहब जरा थोड़े से, जैसे कहते हैं ना क्रिकेट में, फ्रंट फुट पे आ रहे थे। अच्छा, फ्रंट फुट पे आ रहे थे। सेठी साहब, अब
اس کو تھوڑا سا لنک کر دیتے ہیں اس بات کے ساتھ. آپ نے ابھی ذکر کیا, آپ کو کیا لگتا ہے, یہ بہت سے لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ اب ایک طرف سے بلوچستان امن و امان کیس بھی چل رہا ہے, آگے چل کے بات بھی کریں گے, لیکن کیا آپ کوئی دیکھتے ہیں خدا نخواستہ کوئی کانفلکٹ بٹوین انسٹیٹیوشنز اس کیس کو لے کر, یا اس کیس کے کوئی کسی جگہ تاریں ملتی ہوں, کہیں کلابے کوئی ملا دے کہ جی اس وجہ سے یہ ہو رہا ہے کیونکہ چیف جسٹس صاحب کا سٹانس کسی ایک معاملے پر بڑا اسٹرکٹ ہے؟ نہیں, کیا مطلب آپ کا؟ آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ یور کوسچن. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جیسے ابھی بلوچستان کا امن و امان کا کیس چل رہا ہے, چیف جسٹس صاحب کا پوزیشن بڑی کلیئر ہے, سپریم کورٹ کی پوزیشن بڑی کلیئر ہے. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے, اس کے پیچھے ایک کانسپریسی تھیوری یہ بھی ہے کہ یہ جو سارا معاملہ ہے یہ بنایا گیا ہے چیف جسٹس صاحب کے اوپر پریشر ڈالنے کے لیے. نہیں دیکھیے, برائب جو لی ہے ارسلان نے, اگر وہ پروو ہو جاتی ہے تو وہ تو ارسلان نے لی ہے نا, تو بنائی نہیں گئی نا. ٹھیک, اس کو استعمال ضرور کیا گیا. اوکے, ٹھیک ہے, انہوں نے دیکھا یہ لو جی یہ تو بالکل ریڈی میڈ ایک ویکنس نظر آ گئی ہے, اب اس ویکنس کو ایکسپلائٹ کرنا چاہیے. تو یہ ویکنس تو ارسلان کی ہے نا, تو اس کو اب یہ ایکسپلائٹ کرنے کے لیے بڑے لوگ بیٹھے ہیں, وہ لوگ جو ناخوش ہیں, اس میں ایف سی کے آئی جی جن کی اچھی کھنچائی ہوئی ہے وہ بھی ہو سکتے ہیں, اور ایسے ایجنسیوں کے ادارے جن کو بلا کے چیف جسٹس صاحب ٹھک ٹھک کرتے رہتے ہیں کہ بھئی بتاؤ کیوں نہیں بتاتے, ادھر آئے, یہ کریں وہ کریں, تو وہ بھی خوش نہیں ہوں گے کیونکہ آج تک ہسٹری میں ایسے ان کو کسی نے بلایا ہی نہیں ہے. ادھر گورنمنٹ بھی مطلب ہے بڑی ناراض تھی کیونکہ چیف جسٹس صاحب مطلب ہے کہ ایک سال تو ایسے لگتا تھا کہ بالکل چھٹی کرا رہے ہیں, گورنمنٹ گر رہی ہے, اور یہ ہر سال ایسے لگتا ہے کہ جوڈیشری کی وجہ سے گورنمنٹ گرنے جا رہی ہے, اور جوڈیشری بھی ایک بڑی ہائیلی پولیٹیسائز قسم کی ڈیسیجنز لے رہی ہے جس کے ساتھ نقصان پیپلز پارٹی کا ہو رہا ہے. تو اس لیے یہ الزام ہے, تو اس لیے دیکھیے ویکنس اگر نظر آئی تو اس کو ایکسپلائٹ کرنے کے لیے فوج بھی, اس کی لیڈرشپ بھی, اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ بھی تیار تھی. ناظرین, جواب مل گیا ہمیں سیٹھی صاحب کا. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اور بہت سے اہم سوالات ہیں ان کا تعلق اس کیس سے بھی ہے اور چند اہم کیسز سے بھی ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا.